मैं क्या वो आप स्टूडेंट्स भी नहीं है ना। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फौज बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जालिका ये अदना ज्यादा करीब है, या तो ये कि वो सब लाएं बिशहादती गवाही को अला वजहिहा इसके सही रुख पर, और या ये खाफू वो सब डरें अंजे के तो रद्द कर दी जाएंगी ऐमानुम कस्में हमारी बाद ईमानी उनकी कस्मों के बाद। ये इस चीज के ज्यादा करीब है कि वो सब गवाही को उसके सही रुख पर लाएं या वो सब डर जाएं कि उनकी कसम यानी हमारी कस्में जो है उनकी कस्मों के बाद रद्द कर दी जाएंगी। भाई पूरी करो। वत्तकुल्लाह और तुम सब डरो अल्लाह ताला से, वस्माओ और तुम सब सुनो, वल्लाहु और अल्लाह ताला ला नहीं यह दिल कौमल फासिकीन हदायत देता नाफरमान कौम को। और तुम सब अल्लाह से डर जाओ, तुम सब सुनो, और अल्लाह ताला फासिक कौम को नाफरमान कौम को जबरदस्ती हदायत नहीं देता। कि इस चीज के ज्यादा करीब है कि वो सब गवाही को इसके सही रुख पर लाएं या वो सब डरेंगे कि उनकी कस्में जो हैं यानी हमारी कस्में इनकी कस्मों के बाद रद्द कर दी जाएंगी। इसमें इस आयत में जो है ना चंद बातें, ये जो हमने पीछे आयत पढ़ी है गवाहों के बारे में, मुसलमान गवाह और जो गैर मुस्लिम गवाह हो या उनके ओपोजिट जो गवाह आए उनके मुतालिक जो हमने पढ़ा है, ये इसका जो है ना आगे बताया जा रहा है कि ये सब बातें क्यों कही गई हैं। इसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं इस आयत में जो चंद बातें हैं ना वो ये हैं कि जो वो लोग यानी जिनको मैयत अपना तरका हवाले करके इन्हें वसीयत कर दे, गैर मुस्लिमों में से जो है ना वसी यानी वारिस, वसीयत सिर्फ उसी को की जा सकती है जब वो इंसान सफर की हालत में हो। आइंदा के लिए अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ये कानून बयान कर दिया गया है कि वसी के बयानात में अगर कुछ शक पड़ जाए तो इसके बाद इनसे अहल तर गवाहों की शहादत की बिना पर ओसिया की गवाही को कलअदम। अच्छा, अब इसका जो आसान मफहूम यही है कि अल्लाह ताला कह रहे हैं ये सब कुछ इसलिए बयान किया गया है कि जो गवाही देने वाले हैं ना वो उसके सही रुख पर गवाही दें, क्योंकि जो लोग बाद में कस्में खाएंगे तो पहले की कस्में रद्द कर दी जाएंगी। इस तरह ये होगा कि उनका जो है ना उनका उन पर शक किया जाएगा और वो शक की जद में आ जाएंगे। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अपनी कस्मों को जो है ना अल्लाह से डर के, अल्लाह के खौफ से सही सही कस्में खाओ, झूठ बोलने की जरूरत नहीं है। अगर झूठ बोलेंगे तो जाहिर सी बात है उन पर से सबका एतमाद जो है एतबार जो है वो खत्म हो जाएगा। दूसरे जो दो गवाहों की कस्में इस सूरत में अल्लाह ताला ने रखी हैं ताकि पहलों को यकीन हो जाए, उनको पता चल जाए कि उन्हें कस्में किस हालत में खानी चाहिए। वत्तकुल्लाह वस्माओ, अल्लाह से डर जाओ और सब सुनो। यानी ये सारी अल्लाह ताला ने डिटेल इसीलिए बताई है ताकि अल्लाह से तुम तकवा इख्तियार करो, उससे डरो, और जो कुछ अल्लाह ने बयान किया है उसको सुनो। और जो कुछ इस तरह की गलत बयानी करेंगे तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जो नाफरमान कौम है ना उसको मैं जबरदस्ती अल्लाह ताला हदायत नहीं देता, क्योंकि अल्लाह का काम है नबियों के जरिए पैगाम पहुंचा देना, और नबियों ने पैगाम पहुंचा देना है, हदायत देना अल्लाह का काम है। योमा जिस दिन यजमा उल्लाहु जमा करेगा अल्लाह ताला, इकट्ठा करेगा अल्लाह ताला रसूला रसूलों को, फयकूलू फिर वो कहेगा माजा क्या उजिब तुम तुम्हें जवाब दिया गया, कालू वो सब कहेंगे ला इल्मा नहीं कुछ इल्म लना हमारे लिए, इन्ना का बेशक तू अंता तू अल्लामुल गुयूब खूब जानने वाला है गैब को। जिस दिन अल्लाह ताला रसूलों को इकट्ठा करेगा फिर उन्होंने कहेगा कि तुम्हें क्या जवाब दिया गया, तो सब रसूल कहेंगे कि हमें कुछ इल्म नहीं, बेशक तू ही खूब जानने वाला है गैब को। अच्छा, अब ये जो है ना यहाँ पर मजमून जो है ना वो चेंज हो गया है। इस रुकू में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में जो है ना बयान किया गया है। पहले अल्लाह ताला ने इज्तिमाई तौर पर जो है ना रसूलों को मुखातिब किया है, और ये जो बातचीत है ना ये रोजे क्यामत होगी। अल्लाह ताला सबको इकट्ठा करेगा सब रसूलों को, फिर उनसे कहेगा कि तुम्हें क्या जवाब दिया गया। रसूलों को इल्म तो है कि उन्हें दुनिया में उन्हें क्या जवाब दिया गया, और अल्लाह ताला तो सबसे ज्यादा बेहतर जानता है कि उन्हें क्या जवाब दिया गया है। तो उन अल्लाह ताला इसलिए उनसे पूछेगा क्योंकि क्यामत वाले दिन सबको जो है ना नफसा नफसी पड़ी होगी, हर कोई जो है ना परेशान हाल होगा।
اور انہیں جو ہے نا ٹھیک سے یاد بھی نہیں ہوگا کہ کیا کیا ان سے کہا گیا ہے. صرف ایک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے جن پہ جو ہے نا کسی قسم کی پریشانی جو ہے نا وہ نفسا نفسی کی حالت نہیں ہوگی. تو رسول اللہ تعالیٰ جب رسولوں سے پوچھے گا تمہیں کیا جواب دیا گیا ہے، تمہاری امت نے تمہارے لوگوں نے تمہیں کیا کہا ہے، تو اس کے جواب میں وہ کہیں گے کہ ہمیں کچھ علم نہیں، یعنی کہ اے اللہ تو ہی سب کچھ جاننے والا ہے، غیب کی باتوں کو، پوشیدہ باتوں کو تو جانتا ہے، کیونکہ تو ہی عالم غیب ہے. اس قال اللہ، جب فرمائے گا اللہ تعالیٰ یا عیسیٰ ابن مریم، اے عیسیٰ بن مریم، اذکر یاد کرو، نعمتی میری نعمت، علیہ کا وہ جو تجھ پر، وعلی والدتی کا اور تیری والدہ پر. جب اللہ تعالیٰ عیسیٰ ابن مریم سے فرمائے گا تو میری نعمت کو یاد کرو جو میں نے تجھ پر اور تیری والدہ پر کی تھی. ایتو کا، جب میں نے تمہاری مدد کی تھی. ایتو کا لفظ جو ہے نا یہ تائید سے ہے. جب میں نے تمہاری مدد کی بروح القدس، روح القدس کے ذریعے، تو کلیم الناسا، تو کلام کرتا تھا، بات چیت کرتا تھا لوگوں سے، فی المہدی گہوارے میں، گود میں. مہد کہتے ہیں گود کو، ماں کی گود جیسے. وہ کہلن اور پختہ عمر میں. جب میں نے تمہاری روح القدس کے ذریعے مدد کی تو لوگوں سے گود میں اور پختہ عمر میں لوگوں سے کلام کرتا تھا، بات چیت کرتا تھا. وَإِذْ، اور جب عَلَّمْتُكَ الْكِتَابَ، میں نے تجھے سکھائی کتاب، والحکمت اور حکمت، والتوراۃ اور تورات، والانجیل اور انجیل. یہ اللہ تعالیٰ ہی فرما رہے ہیں، اور جب میں نے تجھے کتاب اور حکمت سکھائی اور تورات اور انجیل سکھائی. وَإِذْ، اور جب تخلق، تو بناتا تھا، من الطین، مٹی سے، کہیئۃ الطیر، پرندے جیسی صورت. حیت سے ہے یہ لفظ، کہیئۃ، پرندے جیسی صورت، بِإِذْنِ، میرے حکم سے، میرے اذن سے. فَتَنفُخُ، پس تو پھونک مارتا تھا، فیہا، اس میں، فَتَکُونَ، پھر وہ ہو جاتا تھا، طَیرًا، پرندہ، بِإِذْنِ، میرے حکم سے. اور جب تم مٹی سے کوئی پرندے جیسی صورت بناتا تھا، میرے حکم سے، یعنی اللہ کے حکم سے، پھر تو اس میں پھونک مارتا تھا تو وہ سچ مچ کا پرندہ بن جاتا تھا میرے حکم سے. وَتُبْرِئُ، اور تو درست کرتا تھا، ٹھیک کر دیتا تھا، الْأَکْمَحَ، مادرزاد اندھے کو، یعنی پیدائشی اندھے کو، وَالْأَبْرَصَ، اور کوڑی کو، بِإِذْنِ، میرے حکم سے. وَإِذْ، اور جب تُخْرِجُ الْمَوْتَىٰ، تو نکالتا تھا مردوں کو، بِإِذْنِ، میرے حکم سے. اور جب تم مادرزاد اندھے کو اور کوڑی کو میرے حکم سے تندرست کر دیتا تھا، اور جب تم مردوں کو میرے حکم سے زندہ کھڑا کر دیتا تھا. یہ آیت کمپلیٹ ہو جائے نا، پھر انشاءاللہ اس کے مفہوم واضح کرتے ہیں. وَإِذْ، اور جب کففتو، میں نے روک دیا، بنی اسرائیل کو، ان کا تجھ سے. اس، جب جئتہم، تو آیا ان کے پاس، بالبیناتی، ساتھ روشن نشانیوں کے، کھلی نشانیوں کے. اور جب میں نے بنی اسرائیل کو تجھ سے روک دیا جب تو ان کے پاس کھلی نشانیوں کے ساتھ آیا. فقال الذین کفروا، تو کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا، انکار کیا تھا، منہم، ان میں سے، ان ھذا، نہیں یہ، الا، مگر، سحر، جادو ہے، مبین، سری. تو ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا ان میں سے، انہوں نے کہا کہ یہ تو سری جادو ہے، واضح جادو ہے. یہاں پر ایک لفظ آیا ہے ان، اس کا بیسیکلی جو مطلب ہے نا، عموماً اس کا مطلب، ان کا مطلب اگر کیا جاتا ہے، لیکن ان کے بعد اگر الا آ جائے تو پھر ان کا مطلب نہیں ہو جاتا ہے. اس قول اللہ یا عیسیٰ ابن مریم، جب اللہ تعالیٰ فرمائے گا اے عیسیٰ بن مریم، اس کو یاد کرو، نعمتی، میری نعمت، علیہ کا، تجھ پر، والا والدتی کا، اور تیری والدہ پر. جب اللہ تعالیٰ عیسیٰ بن مریم سے فرمائے گا کہ میری نعمت کو یاد کرو جو میں نے تجھ پر، تمہاری والدہ پر کی. تمام انبیاء سے مخاطب ہونے کے بعد یہاں پر اللہ تعالیٰ اسپیسیفک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مخاطب کر کے فرما رہے ہیں کہ اے عیسیٰ بن مریم، تم میری نعمت یاد کرو جو میں نے تجھ پر اور تیرے والدہ پر کی. یہاں عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر اسپیشلی اس لیے کیا گیا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قوم ہی ایسی قوم تھی جس نے پے در پے جو ہے نا کئی خدا
बना लिए थे। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ए ईसा मैंने तुझ पर इनाम किया है। क्या इनाम किया था अल्लाह ताला ने उनको? अल्लाह ताला ने उनको बगैर बाप के पैदा किया था। तो इसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम सबसे बड़ा एहसान और अल्लाह की सबसे बड़ी फजीलत ये थी कि आप नफ़्क़े जिब्रीलिया से पैदा हुए थे। आपकी पैदाइश फितरी तरीके से हटकर मौजज़ाना तौर पर हुई थी, इसीलिए आपको रूहुल्लाह और कलमतुल्लाह कहा जाता है। और अल्लाह ने आप पर क्या एहसान किया? आपकी वालदा पर क्या एहसान किया? मरियम अलैहिस्सलाम पर अल्लाह का एहसान ये था कि आपको यहूदियों की तोहमत से बरी कर दिया था। और क्या था? इस अय्यतु का बिरूहिल कुदुस, जब मैंने तुम्हारी रूह पाक के जरिए मदद की, यानी उन्होंने जब फूंक मारी जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने, तो उसके जरिए आपकी पैदाइश हुई थी। तो कल्लिमन नासा, आप कलाम करते थे लोगों से, फिल महदी, गहवारे में, गोद में, वकाहलन, और पुख्ता उम्र में। और ईसा अलैहिस्सलाम क्या करते थे? बिल्कुल छोटी उम्र में, जब बच्चा बोलना भी नहीं सीखा, इस तरह कलाम करते थे जैसे एक पुख्ता अक्ल वाला आदमी जो है वो गुफ्तगू करता है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की उम्र जब 12 साल की थी, तो वो तौरात की बातें यूं जुबानी फर पढ़ा करते थे कि यहूद के बड़ा बड़े उलमा भी ये सूरत हाल देखकर वो जो है वो दंग रह जाते थे, हैरान रह जाते थे। और 30 साल की उम्र में अल्लाह ताला ने आपको नबूवत दी और आप पर अंजील उतारी। वह इस अल्लमतुका, और जब मैंने सिखाई तुझे, अल किताबा किताब, वल हिकमत और हिकमत, व तौराता और तौरात, वल इंजीला और इंजील। अल्लाह ताला हजरत ईसा को उन पर ये एहसान किया था कि उन्हें किताब और हिकमत की तालीम दी थी और तौरात और अंजील भी सिखाई थी। हाँ जी। तो किताब से हाँ जी, तीन तौरात और अंजील दोनों किताबें, किताब और हिकमत। किताब से मुराद यहाँ जो है ना वो तौरात है, और हिकमत से मुराद अंजील है। यानी अल्लाह ताला कह रहे हैं मैंने किताब तौरात की तुझे तालीम दी, और हिकमत जो है वो अंजील की तरफ इशारा किया गया है। इस और जब तखलुकू तो बनाता था, मिनत्तीनी, मट्टी से, कहायत तैरी, परिंदे जैसी सूरत, भी इजनी, मेरे हुक्म से, फतन, फिर तू फूंक मारता था, फीहा, इसमें, फतकूना, फिर वो हो जाता था, तैरम, परिंदा, भी इजनी, मेरे हुक्म से। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं जब तुम मट्टी से परिंदे जैसी सूरत बनाता था मेरे हुक्म से। यहाँ देखें अल्लाह ताला ने भी इजनी कहा है, ये नहीं कहा कि सिर्फ तू बनाता था परिंदे जैसी सूरत मट्टी से। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ये सारे काम जो तू करता था ना, ये मेरे हुक्म से करता था। यानी इंसान खुद से जो है ना वो कुछ भी नहीं कर सकता, जो कुछ भी करेगा वो अल्लाह के इज़्न से करेगा। और फिर जब तू उस परिंदे जैसी सूरत मट्टी से बना लेता था, फिर उसमें तू फूंक मारता था, और फिर वो क्या हो जाता था? अल्लाह के इज़्न से ही वो परिंदा बनता था, अल्लाह के हुक्म से कि ये हो जा। तुबरिउल अकमह, और तू दुरुस्त कर देता था मादरजात, अंधे को, यानी पैदाइशी जो अंधा होता था उसको भी तू तंदुरुस्त कर देता था। किस तरह करता था? अल्लाह के हुक्म से करता था। फल अबरसा, और कोड़ी को भी इज़नी, मेरे हुक्म से, और तू कोड़ी को भी मेरे हुक्म से तंदुरुस्त करता था। यानी अल्लाह हजरत ईसा अलैहिस्सलाम उनके ऊपर हाथ फेरते थे, उनकी आंखों पर, उनके जिस्म पर हाथ फेरते थे। जो अंधा होता था वो बेनाई वाला हो जाता था, और जो कोड़ी का मर्ज होता था ना, कोड़ का मर्ज, वो भी खत्म हो जाता था। और जब तुखरिजुल मौता, तू निकाल खड़ा करता था मुर्दों को, भी इज़नी, मेरे हुक्म से, और जब तू मुर्दों को मेरे हुक्म से जिंदा कर देता था। यानी मुर्दों को भी जो जिंदा करता था वो मेरे हुक्म से था। तुम्हारे अपने हाथ में कुछ भी इख्तियार, कुछ भी नहीं था। और जब कफफ्तु, मैंने रोक दिया, बनी इसराइल को, अनका, तुझसे, इस, जब, जीता हूं, तो लाया उनके पास, बिल बैजिनाती, रोशन निशानियां। और जब बनी इसराइल को मैंने तुझसे रोक दिया तो उनके पास खुली निशानियां लेकर आया था। इतने ढेरों मौजज़ात के बावजूद बनी इसराइल जो थे ना वो आपको जुटलाते थे, और वो कहते थे कि तुम जादूगर हो, और ये तुम्हारे कारनामे जो है ये सारे जादू हैं, जादू का करिश्मा है। इसीलिए वो जो बनी इसराइल के लोग थे वो सारे के सारे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के दर पे हो गए, उनके दुश्मन हो गए, और उन्हें जो है सूली पर चढ़ाने की कोशिश की, मगर अल्लाह ताला ने इन्हें इनसे बचा लिया था।
ہاں جی. فقال الذین، پھر کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا، منہم ان میں سے، ان ھذا نہیں کہ الا مگر سحر جادو ہے، مبین صریح. جب اللہ حضرت عیسیٰ نے ان کو یہ سارے معجزات دکھائے، انہوں نے دیکھا، پھر بھی انہوں نے حضرت عیسیٰ پر ایمان نہیں لائے، ان کا انکار کیا، ان کو جھٹلایا، اور ان سے کہا کہ بھئی یہ سب کچھ تو واضح جادو ہے. اسی قسم کی سچویشن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی پیش آتی تھی. جو قریش مکہ تھے، جو یہودی تھے، منافق تھے، وہ سارے بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جادوگر کہا کرتے تھے کہ یہ کبھی کہتے تھے یہ جادوگر ہیں، کبھی ان کو کاہن کہا کرتے تھے، کبھی کچھ کہا کرتے تھے کہ یہ خود سے جو ہے نا ساری آیات جو ہیں، باتیں جو ہیں، یہ گھڑ کر لاتے ہیں. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر کہا تھا کہ اگر یہ ساری باتیں جھوٹ ہیں، کاہن ہیں، تو تم اس جیسا جو ہے وہی کوئی کلام گھڑ کے بنا کے لے آؤ. اگر یہ میں ساری باتیں گھڑتا ہوں تو تم جیسی کوئی ایک آیت ہی، صورت تو دور ہے کہ کوئی ایک آیت ہی تم جو ہے نا وہ لا کے دکھا دو مجھے. وَإِذْ، اور جب اوحیت، میں نے وحی کی، میں نے حکم بھیجا، الحواریشین، حواریوں کی طرف، ان یہ کہ آمینو، سب ایمان لاؤ، بھی مجھ پر، بھی رسولی، اور میرے رسول پر. قالو، وہ سب کہنے لگے، آمنا، ہم ایمان لائے، وشہد، اور تو گواہ رہنا، بھی اننا، یہ کہ بے شک ہم مسلمون، مسلم ہیں، فرما بردار ہیں. اور جب میں نے حواریوں کی طرف وحی کی کہ تم سب مجھ پر اور میرے رسول پر ایمان لاؤ، یہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جب میں نے حواریوں کی طرف وحی کی، ان کی طرف وحی کس صورت میں کی؟ الہام کی شکل میں کی تھی. جب میں نے حواریوں کی طرف وحی کی کہ تم سب مجھ پر اور میرے رسول یعنی عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لاؤ، تو ان سب نے کہا کہ ہم ایمان لے آئے ہیں. اور پھر عیسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ تم گواہ رہنا، بے شک ہم سب فرما بردار ہیں. اچھا، یہ آیت کمپلیٹ کر، آیت کمپلیٹ ہوگی. ہاں جی، مفہوم تھوڑا سا رہتا ہے. ہاں جی. تو ان سب نے جب اللہ تعالیٰ نے حواریوں سے کہا تھا کہ ایمان لاؤ مجھ پر اور میرے رسول پر، تو ان سب نے کہا کہ ہم ایمان لائے، اور تم گواہ رہنا کہ بے شک ہم فرما بردار ہیں. حواری جو ہے نا، یہی بیسیکلی جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی امت تھے، ان کے جو اصل لوگ تھے نا، ان کے ساتھی تھے، یہ حواری ہی تھے. ان کو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں حواری کے لقب سے، نام سے پکارا ہے. حواری کا مطلب ہوتا ہے ساتھ دینے والا. اور جو یہ جو انہوں نے بنائے ہوئے بعد میں، یہ جو نصرانی ہے، یہ سارے جو نام تھے نا، یہ عیسائی یا ناصری یا مسیحی، اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کی امت کو نہیں کہا. یہ سب جو ہے نا، یہ الفاظ بہت بعد کی پیداوار ہیں، یہ یہودیوں کی پیداوار ہے. یہودیوں نے ان کو مسیحی بھی کہنا شروع کر دیا تھا. تو آہستہ آہستہ جو ہے نا، حضرت عیسیٰ کی جو امت ہے نا، اس کو لوگ مسیحی کہنے لگے. اور وہ جو امت کے لوگ ہیں نا حضرت عیسیٰ کے، وہ اس پر فخر کرنے لگے. یہ اینڈ پہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ وشہد بِأَنَّنَا مُسْلِمُونَ، یعنی اللہ تعالیٰ نے سب کو جو ہے نا مسلمان ہی پیدا کیا ہے. کسی کو اللہ تعالیٰ نے مسیحی یا عیسائی، نصرانی یہ نہیں پیدا کیا. سب لوگ ایمان والے ہیں، مسلم ہیں. جی، یہاں تک کافی ہے. ریکارڈنگ بند کر دوں، ریوائز کرنا ہے؟ اچھا، یہ ریوائز ہو گیا جی.